Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. A very good morning beautiful people. This is me your host रुवेज़ा राजपूत. एक नई चमकती महकती मुस्कुराती सुबह का सलाम. आप उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे और अपने दिन का आगाज़ एक नई उम्मीद और उमंग के साथ कर चुके होंगे. आज जुमअतुल मुबारक है. आप सबको जुमे का दिन बहुत मुबारक हो. जुमे के दिन का आगाज़ एक खूबसूरत हदीस के साथ करते हैं. कारोबार के हवाले से एक हदीस मुबारक है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है. वो फरमाते हैं कि मुसलमान का भाई है और हर मुसलमान के लिए ये जायज़ नहीं कि वो अपने भाई के हाथ एक ऐसी चीज़ फ़रोख्त करे जिसमें कोई ऐब हो. और इरशाद बारी ताला भी है सूरह बकरा में. अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाते हैं कि आप जब भी कोई कमिटमेंट करते हैं ना तो उसको लिख लिया करें. समटाइम हम ऐसा सोचते हैं कि सामने वाला हमारा बहुत क्लोज़ वन है या कोई रिलेटिव है या कोई ऐसा शख्स है जिससे हम ये एक बात करते हुए बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और घबरा जाते हैं कि यार हम ये कैसे बात करेंगे कि यार हमारे साथ कोई पेपर वर्क कर लो. लेकिन आप वो पेपर वर्क कर लिया करें, वो आगे जाकर आपको फिर बहुत सी चीज़ें आसान हो जाती हैं. और जी आज के मौजू के जानिब जल्दी से हम लोग आ जाते हैं. जैसे कि आप लोग जानते हैं कि लैंड स्टार ने एक एक्सपो अरेंज किया है जो कि पाकिस्तान में वेरी फर्स्ट टाइम एक बहुत अमेजिंग होने वाला है. बड़ा एक्सपो होने जा रहा है जिसमें तमाम सोसाइटीज़ अपने अपने प्रोजेक्ट्स को रिप्रेजेंट कर रही हैं. आज 13 है और ये आज से स्टार्ट हो चुका है. इसी तरह हमारे प्रोग्राम में इसी हवाले से बात करने के लिए आज हमने हमारे जो मेहमान हैं हमें जी स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है इंटेग्रा सोलर कंपनी से साद अहमद ने. ये कंट्रा मैनेजर हैं. अस्सलाम वालेकुम सर, आपको बहुत हम खुश आमदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में. कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? खैरियत से. आप बताएं कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक. इन्हीं के साथ हमारे दूसरे मेहमान मौजूद हैं मुमताज़ संधू. ये जी विक्टोरिया सिटी से हैं और मैनेजर हैं. सर कैसे हैं आप? मैं ठीक ठाक हूँ एंड एक्साइटेड टू बी हियर. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू जी, आप दोनों के वक्त का बहुत ज़्यादा शुक्रिया. इनसे जी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं जल्दी से और जानते हैं कि क्या लेकर आ रहे हैं एक्सपो में आप. जी मैं इंटेग्रा सोलर पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ. हम यहाँ पाकिस्तान में नए ब्रांड्स को मुतारिफ़ करा रहे हैं सोलर के हवाले से, जिसमें नए सोलर पैनल्स हैं, नई टेक्नोलॉजी है, बाईफेशियल टेक्नोलॉजी को हम इंट्रोड्यूस करा रहे हैं कि आपको सोलर पैनल की जो एनर्जी है वो दोनों अतराफ़ से जो है वो मौसूल हो सके. और ये लोगों के लिए बड़ा आसान है इसमें कि पहले जो टेक्नोलॉजी आपके पास छोटे पावर में अवेलेबल थी, अब आपको वही टेक्नोलॉजी उतने ही साइज़ में ज़्यादा वाटेज मौसूल हो रही है. दूसरा ये कि हम पाकिस्तान में सारे लीडिंग ब्रांड्स को मुतारिफ़ करा रहे हैं जिसमें सोफार सोलर इन्वर्टर है, हमारे पास बाकी इन्वर्टर्स हैं, इसी तरह पैनल्स में लॉन्जी सोलर, कैनेडियन सोलर. तो हमारा काम ये है कि हम नए नए ब्रांड्स को मुतारिफ़ कराएं, लोगों के लिए आसानियाँ करें ताकि लोगों की जो मुश्किलात हैं पावर के हवाले से कि बिजली का एक बहरान है तो उसको जो है वो ख़त्म किया जाए, लोग खुद कफ़ील हो जाएं और उनको किसी और के ऊपर इन्सार ना करना पड़े. ज़बरदस्त. मुझे ये बताइए कि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है. अब आप देखते हैं कि हर कोई एक जैसी चीज़ करता चला जा रहा है, तो आप लोग ऐसा क्या अलग कर रहे हैं कि लोग आपके पास आएँ? अच्छा, तो इसमें हमने ये किया है कि हम लोगों तक प्रोडक्ट पहुंचा रहे हैं जबकि बाकी कंपनीज लोगों को सिर्फ घरों पे इंस्टॉल करके दे रही हैं. हम लोगों को ये आसानी दे रहे हैं कि जो हम ब्रांड्स लेकर आ रहे हैं लोग हमसे डायरेक्ट आके रिटेल के ऊपर रिटेल प्राइस पे ख़रीदें. तो इस तरह क्या हो रहा है कि लोग जो पहले महंगी अशिया ख़रीदने पर फोर्स किए जा रहे थे उनके लिए आसानी आ गई अब कि वो डायरेक्ट हमारे पास आएँ, रिटेल की कीमत के ऊपर अपना प्रोडक्ट खुद ख़रीदें, रिटेल की कीमत के ऊपर अपने मनपसंद प्रोडक्ट आप ले सकते हैं. अच्छा, ये इसकी क्या प्राइस है? एक का चीपेस्ट रेट कितना होता है? क्योंकि हम तो सिर्फ टियर 1 टेक्नोलॉजी में यूज़ करते हैं उसको और उसी में बिलीव करते हैं ताकि लोगों के लिए ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट हो, 30 से 35 साल की इन्वेस्टमेंट हो. तो आजकल पैनल का जो रेट है वो काफ़ी ऊपर है, कुछ इंपोर्ट्स के इश्यूज चल रहे हैं तो राउंड अबाउट हमने फिर भी लोअर एंड पे रखा हुआ है तो कोई 80 रुपीज़ पर वाट के लगभग जो है आजकल मार्केट का रेट है पैनल का. ज़बरदस्त जी. हमारे साथ मुमताज़ संधू साहब भी मौजूद हैं. इनसे जानते हैं कि सर संधू नाम के साथ आपके लगा हुआ है, कुछ अपने बारे में बताइए. अपने बारे में कहाँ से शुरू करूँ? वैसे संधू तो जट्टों की एक ज़ात है जी, तो इसलिए लगा हुआ है साथ. ऑफ कोर्स ज़बरदस्त हो गया. अच्छा जी, क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं विक्टोरिया सिटी को? विक्टोरिया सिटी मैं आपको बताता चलूँ कि बताऊँ कि इट्सेल्फ क्या रिप्रेजेंट करती है. विक्टोरिया सिटी बड़ा यूनिक किस्म का हाउसिंग प्रोजेक्ट है. इसकी लाहौर की सबसे खूबसूरत सड़क और वन ऑफ द मोस्ट खूबसूरत सड़क जो है वो कैनाल रोड है. ठीक है, एक फ्रंट इसका कैनाल रोड पे है. कमर्शली सबसे सक्सेसफुल सड़क हमारी मुल्तान रोड है, दूसरा एंट्रेंस इसकी मुल्तान रोड के ऊपर है और मिडिल के अंदर थ्रू आउट इसका फ्रंट लगता है. एक आम आदमी जो है वो घर बनाने का कहाँ सोच सकता है, कनाल के प्लॉट, 2 कनाल के प्लॉट, इवन 5 मरले के प्लॉट. यहाँ पर जो कटिंग है वो 3 मरला से शुरू है
3 اور 5 مرلہ اور آسان ایک ساتھ کے اوپر ہے. اور جس طرح آپ نے حدیث سے کتنی شروع کی نا آسان. بات, ایسی چیز دیں جس میں ایپ نہ ہو اور ڈیلیور کریں. تو وکٹوریا سٹی کے پیچھے جو گروپ ہے شیرا مالا ڈیولپرز, 30 سال کا ڈیلیوری کا مارکیٹ ٹریک ریکارڈ ہے. شیرا مالا ہائٹس ایک آلریڈی ڈیلیورڈ اور کمپلیٹڈ پروجیکٹ ہے نہر کے اوپر. ایک ہمارا پاس پروجیکٹ ہے ٹائم اسکوائر, وہ ٹل ڈیٹ بحریہ کا ون آف دا سب سے بڑا پروجیکٹ بن رہا ہے ٹل ڈیٹ. اور اس کے بعد یہ ہماری ہاؤسنگ سوسائٹی آ رہی ہے. سر آپ نے آسان اقساط کے حوالے سے بات کی, کتنی آسان؟ 15,000 روپے سے شروع ہو رہی ہے. ارے واہ, اور صرف یہی نہیں, ویسے یہ واقعی میں ویورز آسان ہی ہیں. 15,000 تو میرا خیال افورڈ کیے جا سکتے ہیں. اب آپ نے یہ 15,000 سائٹ پہ رکھنے ہیں. ایک آپ کو چیلنج آتا ہے. What about down payment? ایگزیکٹلی دیٹس مائی پوائنٹ. ڈاؤن پیمنٹ کے حوالے سے یس, کیونکہ آپ نے ٹوٹل 21 لاکھ اپراکس 2 ملین 21,50,000 کا 3 مرلے کا آپ کو پلاٹ مل رہا ہے. اس کے اندر سے مسئلہ پڑتا ہے عام بندے کو کہ ڈاؤن پیمنٹ دینی پڑتی ہے. یہ جو ایکسپو اب شروع ہوئی ہے اس کے اندر ہم اسپیشل 3 دن جو بھی ہمارا واک ان آئے گا وہاں وزٹ کرے گا وہ اپنا نام ڈالے ایک چیز کے اندر, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد ہم لکی ڈرا کر کے جو ونر ہوگا اس کی ڈاؤن پیمنٹ بھی ہم فری کر دیں گے. تو اس کے لیے ایک ایسی اپرچونیٹی ہے کہ وہاں پر آئیں جس وزٹ آور اسٹال اور ڈاؤن پیمنٹ کے بغیر صرف 15,000. اچھا جی, قرآن اندازی ہونے جا رہی ہے ایک بہت بڑے پیمانے پہ اور آپ کو بہت قیمتی انعامات بھی ملنے والے ہیں آپ کے صرف ایک وزٹ پہ. تو آج سے آج اپنے وزٹ اسٹارٹ کر دیں. اچھا ممتاز صاحب یہ بتائیے کہ یہ جو قرآن اندازی ہونے جا رہی ہے اس میں کتنی لمٹ ہے, مطلب کتنے انعامات ہیں اور کتنے لوگوں کو دیا جائے گا انعام؟ اس میں وہ چھوٹے موٹے انعامات نہیں ہیں, وی ٹاکنگ اباؤٹ کمپلیٹ ہاؤس رائٹ. تو اس کے اندر 5 مرلے کا ریزیڈینشیل پلاٹ ہے. امیزنگ. ٹھیک ہے, یہ 1 آفر ہے اور 1 ٹائم آفر ہے اور انہی 3 دنوں کے لیے. پکی بات ہے, پکی بات ہے. یہ شو ختم کر کے ہم سیدھا وہیں جا رہے ہیں اور ہم تینوں اپنا اپنا نام ڈال رہے ہیں اس میں. بالکل ہم نے جی, ہم تو سوچ رہے ہیں ایک لائیو اپنی اسٹریم وہیں پہ بھی لگوا دیں تاکہ ہمیں معلوم ہو جائے کہ اتنے دیر سے ہم یہ کہہ رہے ہیں انعامات ملیں گے انعامات ملیں گے, کتنے انعامات ملتے ہیں. اچھا کیا یونیک سا انعام لے کر آ رہے ہیں وہ بتائیں. یونیک انعام اٹ سیلف سوسائٹی خود ہے آنیسٹلی. اس کی لوکیشن سے لے کے اس کی جو پرائس رینج ہے وہ اٹ سیلف ہے اور بڑا زبردست پروجیکٹ ہے. آلریڈی ایل ڈی اپرووڈ ہے اور اب اس کی انشاءاللہ گراؤنڈ بریکنگ ہونے جا رہی ہے. ایک اور ہماری بڑی ایڈجسٹمنٹ پالیسی چل رہی ہے, میں آپ کو بتاتا چلوں. 2 دن رہ گئے ہیں اس کے اندر, وہ ایکسپو پہ بھی آپ اویل کر سکتے ہیں ہمارے ہیڈ آفس آ کے. اس کے اندر وداؤٹ گوئنگ انٹو ٹیکنیکل ڈیٹیلز اینی ویئر فرام 50,000 to 500,000 کی بچت ہے ان 2 دنوں کے اندر. تو وہ کیسے؟ وہ اس طرح کہ اگر آپ کے پاس آلریڈی آپ ہمارے کلائنٹ ہیں, آپ ایک اوپن فارم ہوتا ہے وہ مارکیٹ سے جا کے وہ لے کے آپ آ جائیں آفس بیسکلی, تو ول گیٹ ان ڈیٹیلز. اس کے اندر اگر آپ کمرشل ایک پلاٹ لیں گے تو اس کے اوپر اپراکس 500,000 منیمم, اور ایک ریزیڈینشیل پلاٹ پہ منیمم 50,000 کی اس میں ہم بچت دے رہے ہیں. اگر وہ بھی کسی نے اویل نہیں کرنی تو اس وقت فرائیڈے اور سیٹرڈے کو ہمارے آفس وزٹ کریں اور یہ بک کا پلاٹ ود اس, اور اس کے اوپر ایک جو قسط ہے جو پہلی بڑی کام ہے وہ بھی ہم چھوڑ دیں گے اس کے اوپر. اچھا ہم 7 سے جانتے ہیں 7 پراپرٹیز کا ایک طرح کا ایکسپو ہو رہا ہے نا, بالکل زیادہ تو کیمپین وہی چلنے والی ہے. آپ کا تو بالکل ایک الگ سا تھیم ہے, اس کو کیسے ریپرزینٹ کرنے؟ اس کو ہم اس طرح لیں گے کہ یہ دونوں آپس میں ان کا بڑا گہرا تعلق ہے. because No doubt. anyone who wants to buy a house or build a house, he would definitely go for solar. اس وقت بجلی کا بحران ہے, یونٹ جو ہیں وہ آسمانوں سے باتیں کر رہے ہیں, قیمتیں اوپر جا رہی ہیں. تو جو نئے لوگ ہیں جو اپنی نئی کنسٹرکشن کرتے ہیں وہ سولر کی طرف جانا چاہتے ہیں. ان کو ایک گائیڈنس چاہیے کہ وہ کیا بہترین پروڈکٹ خریدیں اور اس کے علاوہ وہ لیکن یہاں پر ویسے آئی ایم ریئلی سوری ٹو انٹرپٹ یو, یہاں پر ایک عجیب سی بات میرے ذہن میں آ گئی ہے, دیٹس آئی وانٹ ٹو شیئر, کہ آپ سولر کی بات کریں مینس آپ کو یقین ہے کہ جو جہاں پلاٹ لے گا وہاں الیکٹریسٹی نہیں ہوگی, یا پھر آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ وہ بہت مہنگی ہو گئی؟ وہ مہنگی ہوگی کیونکہ عام آدمی کی بجلی تک رسائی یا اس کا استعمال اب بے دریغ استعمال نہیں کر سکتے, اب آپ کو سوچنا پڑتا ہے استعمال کرتے ہوئے. سولر آپ کو ایک پیس آف مائنڈ دیتا ہے, ایک سکون دیتا ہے ذہنی, کہ آپ جو چاہیں جس طرح چاہیں استعمال کریں کیونکہ آپ کی بجلی تو فری ہے. آپ جو شمسی توانائی سے بنا رہے ہیں وہی آپ نے استعمال کرنا ہے. تو دا سولر از ایوری تھنگ. ہم فیوچر کی بات کر رہے ہیں, میرے خیال سے سر بھی فیوچر کی طرف لے کر جا رہے ہیں. یہ بھی ایک نئی کنسٹرکشن, ایک نئی دنیا, ایک ڈیجیٹل دنیا کو متعارف کرائیں گے, اس میں ہمارا ایک چھوٹا سا کردار ہوگا. زبردست جی. ویسے بھی یہ آپ کو پتہ ہے کہ ینگسٹر میں شمار ہوتا ہے ان کا, اور ان کے پاس بڑی کنونسنگ پاور ہوتی ہے نا, بالکل کنونس کرنے کی اپنے کلائنٹس کو, کسٹمرس کو. اچھا ممتاز صاحب کی طرف جانب دوبارہ آتے ہیں. سر مجھے یہ بتائیں کہ آپ اپنی کیمپین کو کیسے ریپرزینٹ کریں, کیا تھیم ہونے والی ہے, کیا کلرز ہونے والے ہیں جو سب سے الگ دکھیں گے آپ لوگ کیمپین سے مراد ایکسپو میں؟ اچھا ایکسپو کے اندر, ایکسپو میں وہ وی بلیو ان سمپلسٹی. ان فیکٹ
الگ ہونے کے بہت سے طریقے ہیں. وی کین ہیو اے بگ ڈرم رول. اچھا یہ بھی ایک امیزنگ چیز ہے کہ آپ سمپلسٹی کی جانب چلے جائیں اور ٹارگیٹ آڈینس پھر آپ کی ساری ہو جاتی ہے. دیر یو گو. ٹھیک ہے, کیونکہ جب سوسائٹی جو ہے نا اس کی ریچ اس فار ریچنگ ہے, اس کے اندر ایک ٹیکسی ڈرائیور بھی آ کے ہمارا کلائنٹ بن سکتا ہے, اور جس نے کمرشل پلاٹ لینا ہے وہ بھی لے سکتا ہے, ملٹی ملین کا جو لینا ہے, تو وہ سارے ہیں. تو اس کے لیے اس بڑی ڈیسنٹ قسم کا اسٹال ہے. اس کارنر وی آئی پی جو لاؤنج ہے اس کے بالکل ساتھ ہم نے اسٹال لیے, تو اسٹریٹجکلی لیا ہے وہاں پر بالکل. اور اسی طرح اسٹریٹجکلی ہی سوسائٹی ہے, جو اب جو ایکچوئل سوسائٹی کا لے آؤٹ ہے نا, اس ویری اسٹریٹجک. اس کے اندر پرپز بلڈ چیزیں, ماسک, ہیلتھ کیئر کی جو فیسلٹیز ہیں, آپ کی یوٹیلیٹی اسٹورز جو ہیں, وہ کہیں بھی سوسائٹی میں آپ رہ رہے ہوں گے اس 2 منٹس اوے. تو اس طرح اس کی روڈز وغیرہ کا میپ ہے کہ ہر بندے کی ایکسیس بڑی آسانی سے ہے وہاں پہ, اسکول اس کے لیے. تو ایسے اسٹال بھی آپ آئیں گے تو آپ کو اسی طرح لگے گا. ہماری ٹیم جو ہے, ٹیم از ہائیلی پروفیشنلز کی ٹیم ہے ساری. اوپر ہمارے حاجی رمضان صاحب جو چیئرمین ہیں, وہاں سے لے کے نیچے ایون اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ اور سیکورٹی فورسز جو ہمارے وہاں پر ہیں, اور ایڈمنسٹریشن, کلائنٹ ریلیشنس, جو سارے ڈپارٹمنٹ ہیں, آل ویری پروفیشنل. آئی ہوپ یو گائز وزٹ سم ٹائم. آپ یہ وابلہ ٹاؤن میں ہیں, یو لو اٹ. زبردست جی, ایکسپو سٹارٹ ہو گیا ہے. آج کے دن سے ہم مزید باتیں کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. اسٹے وتھ ٹیون. ویلکم بیک جی, دوبارہ سے گفتگو کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. ساتھ سے ہم جانیں گے, ساتھ مجھے یہ بتائیں کہ کتنے قسم کے پروڈکٹ ہیں. ہمارے پاس بہت قسم کے پروڈکٹس ہیں, جس میں سولر پینل کی پوری ایک رینج ہے, اور اسی طرح انورٹرز کی پوری ایک رینج ہے. سولر پینلز میں ہمارے پاس زیادہ واٹیج کے پینل بھی ہیں, اور لیڈنگ برانڈز بھی ہیں, لانجی, جالی ووڈ, کینیڈین سولر, ٹونگوی ایک نیا برانڈ آ رہا ہے, ہم متعارف کرا رہے ہیں. تو انٹیگرا سولر مارکیٹ میں نئے برانڈس کو متعارف کرنے میں پائنیئر سمجھا جاتا ہے. زبردست. لوگ آپ پہ اعتبار کیوں کریں؟ اور بھی بہت سی کمپنیز ہیں, آپ لوگ ایسا کیا کر رہے ہیں, یا کیا متعارف کروایا, یا کیا ایسا آفر کر رہے ہیں کہ لوگ آپ کی جانب آئیں؟ ہماری جانب لوگ اس لیے آتے ہیں کیونکہ ہمارے جو سی او محمود طاہر صاحب, وہ 2011 سے آسٹریلیا میں سولر کا ہی کام جو ہے وہ کافی عرصے سے کر رہے ہیں. ہمارے ایک اسٹیبلشڈ بزنس ہے, اور اپنی 10 سال کا جو ہمارا وہاں پر ایک رتبہ ہے, ایک اعتبار ہے لوگوں کا, وہی لے کر پاکستان میں آئے, اور اسی کو ہم نے متعارف کرایا. وہی کور ویلیوز, وہی ایتھکس کہ لوگوں کے ساتھ فیئر بزنس کرنا ہے, کلیئرٹی لانی ہے, جیسے کہ آپ نے ایک حدیث ہمیں پڑھ کے سنائی, اسی کے اعتبار سے ہم لوگوں کے ساتھ بڑا کرسٹل کلیئر چلتے ہیں. اور ہمارے برانڈ ایمبیسڈر بھی سعید اجمل صاحب ہیں. تو اس طرح ہم لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں, کیونکہ ہم کرسٹل کلیئر بزنس کرتے ہیں. اچھا ساتھ اس میں یہ بھی میں پوچھنا چاہوں گی کہ اگر کچھ خراب ہو جاتا ہے تو اس کے ریپیئرنگ کے لیے کیا سسٹم ہے, کیا فری آف کاسٹ ہے, یا دوبارہ سے اس کے لیے آپ کو چارج کرنا پڑے؟ انٹیگرا سولر پاکستان میں نا ایک نیا بزنس ماڈل لے کر ہے کہ ہماری اپنی ایک ریپیئر لیب ہے, لیکن وہ ہمارا سیکنڈ آپشن ہوتا ہے. ہمارا پریمیم آپشن ہوتا ہے کہ ہم آپ کو ریپلیسمنٹ وارنٹی آفر کرتے ہیں. پروڈکٹ ریپلیس کیا جاتا ہے, سولر پینل کی 25 ایئرز آف وارنٹی, اور انورٹرس کی جو 5 to 10 ایئرز آف وارنٹی, ڈپینڈ کرتا ہے کہ کون سا پروڈکٹ آپ یوز کریں. تو ہم اپنے لوگوں کو آسانی فراہم کر رہے ہیں کہ لوگ زیادہ سے زیادہ اس برانڈ کی طرف شفٹ ہوں, سولر کی طرف شفٹ ہوں, اور خود کفیل ہو جائیں اپنی خود کی انرجی مینوفیکچرنگ میں. زبردست جی, بہترین. ہم ان سے ایک اور کویشچن بھی کر لیتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو سب چیزیں کلیئر ہو جائیں. مجھے یہ بتائیے کہ اگر کسی کا 3 مرلے کا گھر ہے تو اس میں ظاہر ہے اگر 3 رومز بنائے ہوں گے انہوں نے, کسی کا 5 مرلے کا ہے, کوئی 1 کنال پہ ہے, تو کون سا پروڈکٹ ان کے لیے بیسٹ ہے؟ میں لوگوں کو نا 2 اس میں تجویزیں پیش کرنا چاہوں گا. پہلی یہ کہ اگر آپ نیا گھر بنا رہے ہیں تو ممٹی تو ہر گھر پہ ہوتی ہے, آپ اس کو ایک سن روم بنا لیں, اس کا ٹلٹ کر لیں ٹورڈ ساؤتھ, اور اس پہ ایک آپ اس کو ٹلٹ دے دیں 10 سے 15 ڈگری کا کہ سولر پینل وہیں انسٹال ہو جائیں. یا آپ ایک ایسا شیڈ بنا لیں چھت پہ جو کہ آپ کے لیے ایک آپ کو روف ٹاپ کا بھی ایک وہ دے دے, اور وہ آپ اس کو یوٹیلائز کریں. کیونکہ سولر میں اسپیس اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ انسٹال نہیں کر سکتے. تو اسپیس بہت مینڈیٹری ہے. تو 3 مرلے میں ہم جو سجیسٹ کرتے ہیں وہ 3 سے 5 کلو واٹ کا سسٹم ہے, لیکن یہ آپ کی ضروری جو اشیاء ہیں ان پہ بہت ڈپینڈ کرتا ہے. آپ اے سیز کتنے یوز کر رہے ہیں, آپ کا انرجی کنزمپشن کتنا ہے, تو جس حساب سے اس حساب سے ہم ان کو سجیسٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, فار این ایگزامپل اگر ایک گھر میں 3 اے سی ہیں اور 2 فریج ہیں, ہیٹر بھی چلا رہے ہیں وہ لوگ, تو یہ سب کیسے وہ مینیج کریں؟ ان کو اگر 3 اے سیز ہیں تو میرے خیال سے ان کو 5 کلو واٹ پہ جانا چاہیے. لیکن اگر ان کی کنزمپشن بڑھ رہی ہے اور استعمال اس کا بہت زیادہ ہے کہ وہ اس کو دن میں 12 گھنٹے یا 18 گھنٹے چلانے میں جو ہیں وہ انٹرسٹ رکھتے ہیں, تو پھر ان کو 10 کلو واٹ کے سسٹم پہ جانا چاہیے. تو کچھ ہم سروے کر کے لوگوں کو گائیڈ کرتے ہیں, کچھ ہمارے پاس ایک پیٹ رولز ہیں, ان کے اوپر لوگوں سے ڈسکشن کرتے ہیں. تو میرا اپنا ماننا یہ ہے کہ لوگوں کو کنسٹرکشن کے ٹائم پہ اس کے بارے میں سوچنا چاہیے. زبردست. اچھا, یہ سولر سسٹم ہے تو آبویسلی یہ سورج کی توانائی سے, روشنی سے جو کام کرتا ہے, تو سردیاں ہیں اور دھوپ تو نکل نہیں رہی ہے, تو کیسے کام کریں؟
इसमें होता ये कि आपके पास ना पाकिस्तान में एवरेज आवर्स होते हैं 4 से 5 घंटे एनुअली जो सोलर के आते हैं, सोलर के आपको रिसीव होने ही होने हैं। तो अगर आप इसमें देखें तो आपके पास गर्मियों में एक्सटेंडेड टाइम होता है सन का, सर्दियों में थोड़ा कम हो जाता है, फिर गर्मी सर्दी बारिशें, तो हम कोई ना अपना एनुअल एक कंजम्पशन का पूरा एक एवरेज चार्ट बना लेते हैं और उसके ऊपर लोगों को गाइड करते हैं। आपको सालाना इतने यूनिट मिलेंगे। मिसाल के तौर पे एक 10 किलोवाट का सिस्टम आपको साल के 14,000 यूनिट प्रोड्यूस करके देगा ऑन एवरेज। अब आप उन 14,000 यूनिट को जैसे मर्जी यूज़ करें। ज़बरदस्त। ये वाकई में इनकी गुफ्तगू से तो ऐसा लग रहा है कि कुछ अलग ही है। हम मुमताज़ संधू साहब की जानब में दोबारा आते हैं। सर ये बताएं, विक्टोरिया सिटी कब बनी थी और क्या ये डेवलपिंग है या डेवलप्ड सोसाइटी? अभी ये लॉन्च होने जा रही है। ओके, ठीक है। और एज ए लोकेशन का तो मैंने आपको बता दिया, तो डेवलप होने जा रही है और बड़ी स्पीड से होने जा रही है। और जो मैं इतने कॉन्फिडेंस से आपको कह रहा हूँ स्पीड से होने जा रही है क्योंकि इट्स बेस्ड ऑन द पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड। किसी भी डेवलपर को आपने देखना है, किसी भी फील्ड में देखना है, देखें इसने पहले क्या किया है, इसने क्या डिलीवर किया है इसने। तो जो शेरवाला डेवलपर्स के पास्ट जितने प्रोजेक्ट्स हैं वो अपने टाइम से या अपने टाइम से पहले कंप्लीट हुए। अभी जो इस वक्त हमारे क्या इनके पहले कोई ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो आउट ऑफ सिटी हैं या लाहौर में ही? ये लाहौर बेस्ड ही कंपनी। ओके, लाहौर बेस्ड है। बिल्कुल बिल्कुल। लाहौर इंशाअल्लाह बिल्कुल नहीं, फर्स्ट प्रोजेक्ट नहीं है, इस 10+ प्रोजेक्ट्स हैं। शेरवाला हाइट्स, अगर आप शाहकाम चौक बने उससे पहले लेफ्ट साइड के ऊपर, इस हाई राइज रेजिडेंशियल बिल्डिंग है। इट्स ब्यूटीफुल। आप देखें उसका डिज़ाइन से लेकर एवरीथिंग। 100 फैमिलीज अभी रह रही हैं उधर। प्लस टाइम स्क्वायर मॉल एंड रेजिडेंशिया हाउस, इट्स अ ब्रिलियंट प्रोजेक्ट। वो उसका ग्रे स्ट्रक्चर तकरीबन ऑलरेडी इरेक्ट हो चुका है। उसके अंदर नीचे टेक सिटी है पूरी बेसमेंट के अंदर, फिर ऑफिसेज हैं, पूरा मॉल है और ऊपर लोगों के अपने अपार्टमेंट्स हैं, 1 बेड 2 बेड। टॉप फ्लोर के ऊपर पेंट हाउस स्वीट्स ले सकते हैं आप। सर विक्टोरिया सिटी में कौन सा ऐसा ब्लॉक है जो बहुत लग्जरी है, बहुत अलग दिखने वाला है, और कौन सा ऐसा है जो बिल्कुल चीपेस्ट रेट पे है? इट्स ऑल ऑफ द अबव सो टू स्पीक। कोई अलग ऐसा ब्लॉक नहीं है। सेक्टर ए जो है, अगर उसका लेआउट देखें ना तो शुरू होता है कैनाल रोड से और सीधा उसको टच करवाता है जाके मुल्तान रोड के ऊपर। वहाँ पर हमारा कमर्शियल लाइन आएगी जहाँ पर हमारे कमर्शियल प्लाजाज होंगे। तो उसके लेफ़्ट राइट के ऊपर क्योंकि 3 मरला और 5 मरला के साइज़ छोटा है, लेकिन इस एज आई बिलीव साइज़ डज नॉट रियली मैटर। अब 3 मरला 5 मरला की जो सोसाइटीज़ बनी हुई है ना लाहौर में, अगर वहाँ पर जाएँ, किसी भी एक लेन में खड़े हो जाएँ तो आप देखेंगे किसी की रूफ बाहर निकली हुई है, किसी का गैराज आगे है। कोई जो ये बनने जा रही है इसके अंदर जो बायलॉज होंगे वो बहुत स्ट्रिक्ट होंगे, मगर आप अपनी मर्ज़ी से नहीं कि इस बंदे ने एक बना लिया, घर उस तरह बना लिया। जो आपको नज़र आएगी चीज़ ना, कहीं भी खड़े होकर एक सिमेट्री नज़र आएगी। जिस तरह सबर्ब्स होते हैं बाहर, एग्जैक्टली उसी तरह एक सिमेट्री होगी बिल्कुल। आप किसी भी, तो इवन 3 मरले का जो घर भी है वो आप बड़े मज़े में आप अपने घर आएंगे। मार्केट्स के हवाले से बताते हैं। मार्केट्स एज ए सेड हर जगह किसी भी ब्लॉक में आप होंगे, आपसे 2 मिनट की ड्राइव के ऊपर हर मार्केट है। और मेन कमर्शियल जाना चाह रहे हैं उसके अलावा बात कर रहा हूँ तो इस 2 मरला कमर्शियल की स्लॉट्स अवेलेबल हैं वहाँ पे, 5 मरला कमर्शियल के हैं। और जो एडजस्टमेंट पॉलिसी चल रही है इस वक्त, इस ब्रिलियंट, उसके अंदर मैक्सिमम फ़ायदा इस वक्त। 2 दिन रह गए हैं। जो बंदा भी आना चाहे हमारे ऑफिस के अंदर, आप एक अच्छा सा मैसेज दे दें कि आज भी 2 दिन नहीं, आप आज के लिए भी बुलाएं, क्योंकि अभी तो सुबह सुबह हुई है और लाहौरी तो बस अभी कहले नाश्ता कर रहे होंगे। सो टू एवरीवन हु इज़ लिसनिंग टू दिस, प्लीज़ हेड ऑफिस आए हमारे, और बड़ी ज़बरदस्त ऑफ़र है। As I said, 500,000 आप सेव करेंगे इन 2 दिनों में एटलीस्ट। अगर आप कमर्शियल के आके कोई बुकिंग करवाएंगे, और एटलीस्ट 50,000 प्लस अगर रेजिडेंशियल बुकिंग करें। साथ ये बताइए कि सबसे सस्ता कौन सा प्रोडक्ट है और सबसे महंगा कौन सा है? इसमें हम तो क्योंकि सारा Tier 1 इक्विपमेंट ही यूज़ करते हैं, तो अगर आप सिर्फ प्राइस के हवाले से देखें तो हमारे पास रेंजेस हैं। उसमें सबसे महंगा तो लॉन्जी है, मार्केट में सबसे ज़्यादा उसकी डिमांड है, लोग लॉन्जी का सोलर पैनल मांगते हैं। और अगर हम थोड़ी सी उसी में रेंज में ना कोई थोड़ा सा फ़र्क होगा तो जॉलीवुड जो है वो थोड़ा सा नीचे है। बाईफेशियल पैनल है, लीडिंग ब्रांड है, लेकिन मार्केट डिमांड के ऊपर ना काफ़ी हद तक आपकी प्राइस डिपेंड कर रही होती है। और अगर इन्वर्टर्स में बात करें तो आपके पास काफ़ी ब्रांड्स हैं इन्वर्टर्स में। सोफार सोलर ने एक अपनी मार्केट बनाई हुई है, लेकिन थोड़ा सा उससे ऊपर ग्रो वॉट है। तो ये कुछ ऑप्शंस हम अपने क्लाइंट्स को देते हैं कि वो अपनी खुद जो उनकी बाइंग पावर है उसके हिसाब से दे कैन डिसाइड देमसेल्व्स दैट व्हाट दे वांट। इट्स ईदर अ प्रीमियम ब्रांड और समथिंग दैट इज़ अफोर्डेबल फॉर देम। तो दोनों ही ऑप्शंस, महंगा और सस्ता, हम अपने क्लाइंट्स तक पहुंचाते हैं आसानी के साथ। साथ बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, आपने बहुत खूबसूरत पैगाम दिया है। एक्सपो में इनको आप ज्वाइन करें और जाके इनसे बाकायदा आप मालूमात मज़ीद भी ले सकते हैं। मुमताज़ संधू साहब का भी हम बहुत शुक्रिया करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जल्दी से वापस आते हैं। स्टे ट्यून।
वेलकम बैक जी। ब्रेक में हमें ज्वाइन किया है एसजे ग्रुप के प्रेसिडेंट रेहान जैदी साहब ने। वेलकम टू द शो सर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज है? अल्हम्दुलिल्लाह। जिनके साथ मौजूद हैं हमारे साथ शाजिब, ये तैमूर फैंस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं एक्सपो की कैंपेन में। अच्छा जी, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक है जी अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो हम इनसे बात करते हैं, जैदी साहब से तो हमें तफसीलन बात करनी है। हम इनसे जानते हैं कि इनका अलग सा एक स्टॉल है, क्या नया लेकर आ रहे हैं? असल में बेसिकली हम जो है ना टेक्नोलॉजी की एनर्जी सेविंग के लिए ना हम कोशिश कर रहे थे, तो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में फ़र्स्ट टाइम हमने एनर्जी सेविंग फ़ैन जो है ना वो इंट्रोड्यूस करवाए हैं, जिनकी एनर्जी जो कंजप्शन है वो सिर्फ 30 वाट है। आम जो हमारे कन्वेंशनल फ़ैन होते हैं वो मिनिमम जो वाट कंज्यूम कर रहे होते हैं वो होते हैं 80-100 के करीब, लेकिन तैमूर फ़ैन ने फ़र्स्ट टाइम जो है ना वो 30 वाट का जो है ना फ़ैन वो इंट्रोड्यूस करवाया। और इंशाल्लाह इसमें क्या प्राइजेज हैं इनकी? ये तकरीबन 8,500 से इनकी स्टार्टिंग हो जाती है, और फिर मॉडल वाइज जैसे जैसे मॉडल जो है ना वो फैंसी होते जाते हैं वैसे वैसे इनकी प्राइस जो है ना वो भी बहुत सी कंपनीज़ हैं, बहुत सी कंपनीज़ हैं, हम बार बार कहते हैं। अब मुझे बताएं कि आप क्या अलग लेकर आ रहे हो, आपकी कंपनी से क्यों ले वो चीज़? आपको मार्केट में जितने भी फ़ैन मिलेंगे ना वो तकरीबन 80 वाट के 100 वाट के मिलेंगे। उसके बाद AC/DC फ़ैन आ जाते हैं जो होते हैं, जिनको हम BLDC फ़ैन्स कहते हैं। वो लेते हैं 50 वाट से लेते हैं, और वो हाइब्रिड होते हैं। बेसिकली वो 12 वोल्ट की जो सोलर प्लेट होती है या बैटरी होती है उससे भी चल जाते हैं, और 220 वोल्ट पे भी चल जाते हैं। उससे भी हम एडवांस एक टेक्नोलॉजी लेके आए हैं जिसको PMSM मोटर कहते हैं। PMSM मोटर्स जी, परमानेंट मैग्नेट सिंक्रोनस मोटर होती है वो। ये जितनी हमारी जो इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है ना वो चल रही है ना, बेसिकली उनका फिनोमेना जो होता है ना वो PMSM मोटर की बेस ही होता है। ज़बरदस्त। तो उसकी एफिशिएंसी जो होती है ना वो BLDC से 25% जो होती है ना वो ज़्यादा होती है। तो इस वजह से जिस तरह इलेक्ट्रिसिटी के बिल जो आजकल इतने हैवी आ रहे हैं, यूनिट्स इतनी महंगी हो गई हैं, तो पाकिस्तान को इस वक्त ज़रूरत है कि एनर्जी सेविंग की तरफ जाया जाए। सही। रेहान जैदी साहब हमारे साथ मौजूद है। सर ये बताएं कि एक्सपो का आज फर्स्ट डे है माशाल्लाह से, जी। और आप तो बिल्कुल रेडी होके आए हैं अपने एक्सपो के लिए। क्या नई इन्फॉर्मेशन थी ऐसी जो आपने अभी बतानी है? असल में SJ ग्रुप बहुत ही फेमस है जो इनामात देने के सिलसिले में। पिछले हम 5 से 7 साल को अगर बैक पे जाएं तो हम मतलब चेयरमैन चौधरी सलीम नूर साहब ने मोटर बाइक्स, गाड़ियां और प्लॉट्स लातादाद दी हैं पूरे एक्सपो सेंटर में। शायद ही कोई इस तरह की ऑफ़र दे रहा हो। तो कोई उसमें बम्पर प्राइज आने लगा है जी। जी, असल में जैकपॉट वाला। असल में हम जो ऑफ़र देने जा रहे हैं उसमें राडो घड़ियाँ हैं, iPhone 13 Pro Max मोबाइल्स हैं, बाइक्स हैं, प्लॉट्स हैं, और गाड़ियाँ हैं जिसमें शुरुआत जो है वो ऑल्टो गाड़ी से है, यारिस है, स्पोर्टेज है और फॉर्च्यूनर। ये 4 गाड़ियाँ जो है हम 1 कनाल से लेकर 4 एकड़ तक के प्लॉट्स पे जो है वो ऑफ़र कर रहे हैं। आप लोग जब हमारे स्टॉल पे आएँ तब हम आपको पूरी तफसील बताएंगे, या आपको अगर फ़ोन पे भी लेनी है तो मैं नंबर आपको बता दूंगा, आप उस पर सारी तफसील ले सकते हैं। ओवरसीज़ कस्टमर जो हैं हमारे माशाल्लाह तकरीबन कह दें कि 27 के करीब जो ममालिक हैं वो इस वक्त हमारे अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ से ट्रांसफ़र करते हैं। वो आज कल और परसों भी जितने भी ओवरसीज़ हैं और लोकल हैं वो डायरेक्ट जो है कंपनी अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, या हमारे स्टॉल पे आके अपने किसी भी रिश्तेदार को या किसी को भेजें और वो आके पूरी इंफॉर्मेशन हमसे ले। क्योंकि SJ ग्रुप जिसको आपकी मंजिल जो है वो मार्केट कर, उसमें हम हाउसेस जो हैं वो 5 साल की इंस्टॉलमेंट पे लोगों को दे चुके हैं। 300 से ज़्यादा मतलब एक अच्छी हिस्ट्री है इनसे मुंसलिक। सर यहाँ पर ये बताइए, क्या इसके लिए कुरानंदाजी की जाएगी या आपने कोई शराइत रखी हुई है, कितने प्लॉट पे ये गिफ्ट हैम्पर मिलेगा? देखें, ये सबसे अहम सवाल जो आपने पूछा है, इसमें ना ही कुरानंदाजी है ना ही हमने कोई शराइत रखी हैं। 1 कनाल के कस्टमर को भी इनाम मिलना है, 2 कनाल को भी, 4, 8 और एकड़। आपके इनामात ना कम हो जाएंगे? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा कुछ नहीं है। तो हमारे ना ही कोई कुरानंदाजी का चक्कर है कि कस्टमर ये कहे कि पता नहीं निकलेगा या नहीं निकलेगा। ऑन द स्पॉट जब वो बयाना अपना पूरा करेगा, यानी कि 33%, देन पर्सन कैन गेट द गिफ्ट
on the spot. Means we will give same day. Means if someone send the money, बियाना के जो 33% है उसको उसका इनाम विदिन 24 आवर्स मिल जाएगा. सर हम प्रोजेक्ट्स के हवाले से बात कर लेते हैं एसजे ग्रुप के कि ऑलरेडी कितने ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो कंप्लीट हैं. देखें, एक तो हमारी एसजे गार्डन हाउसिंग सोसाइटी है बेदियाँ रोड पे, जिसमें मैं आपको बता रहा हूँ कि 300 से ज़ायद फैमिली रह रही हैं इस वक्त, और तकरीबन 100 के करीब घर जो हैं वो अंडर कंस्ट्रक्शन है, उसकी कंस्ट्रक्शन जारी है. उसमें हमारे पास जो सी ब्लॉक और ओवरसीज़ ब्लॉक के जो प्लॉट्स हैं वो हम सेल कर रहे हैं, और हम 5 साल की इंस्टॉलमेंट पे 3 मरला, 3.5 मरला, 5 मरला और 10 मरला के घर दे रहे हैं. 50% पे हम पोजीशन दे रहे हैं. सबसे अहम बात ये कि कस्टमर 1 साल में पोजीशन ले, 50% पे अपना कब्जा ले ले. सर लास्ट टाइम आपने 30% कहा था, अभी 33% वो फार्म हाउसेज हैं. फार्म हाउसेस हैं 33% पे और ये 50% पे. घर जो है, जो हाउस है वो 50% पे आप पोजीशन लें, बकाया आप 4 साल में उसको पे करें. कस्टमर के पास 4 साल होंगे, घर का कब्जा लेने के बाद भी 4 साल उसके पास मौजूद. सर दुरानिया के हवाले से थोड़ा मुझे बताइए, क्या इसमें तब्दीली भी हो सकती है, कम भी किया जा सकता है और ज़्यादा भी हो सकता है, या फिक्स्ड होता है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं. हम ये ज़रूर कर सकते हैं. देखिए, हमारे जो चौधरी सलीम नूर साहब, इज़ द चेयरमैन ऑफ द सोसाइटी, सो उनके साथ ऐसा है कि अगर फ़र्ज़ करें किसी कस्टमर को हमने टाइम दिया था 4 साल का, और 4 साल पूरे होने के बाद वो पेमेंट पूरी नहीं कर पाया, तो उसको अल्हम्दुलिल्लाह 2 से 4 महीने, 6 महीने एक्स्ट्रा टाइम दिया गया, बिकॉज ही इज़ वेरी लीनियंट पर्सनालिटी चौधरी सलीम नूर. तो हमारे यहाँ बढ़ तो सकता है, कमी का कोई ऐसा कुछ ज़बरदस्त. लेकिन ये इन्होंने बहुत अच्छी बात की है कि अगर आप पे नहीं कर पाएँ तो आपको थोड़ा टाइम दे देते हैं जिसमें आप अपने इजीली इंस्टॉलमेंट्स पे कर दें. सर से हम जानते हैं फर्स्ट डे है एक्सपो का, और क्या कब स्टार्ट हो रहा है, कब जा रहे हैं वहाँ पर? हमारी जो टीम है अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पहुँच चुकी है, और मुझे तो खुद वहाँ कोई गुड न्यूज़ आई है आपको अभी तक? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है. कराची से एक कस्टमर आज आए हैं कल रात को, और वो बस जैसे ही जाएंगे और इंशाल्लाह वो टोकन फ़ौरन कराएंगे 2 कनाल फार्म हाउस का. ज़बरदस्त जी. इनके तो एक क्लाइंट आ भी गए हैं और एक डील भी हो गई है. तैमूर की जानिब दोबारा आते हैं. तैमूर, मुझे ये बताओ कि कलर स्कीम क्या है आपके फ़ैन्स की, क्योंकि आजकल तो सबको यही दिल चाहता है कि हमारे फ़ैन भी बिल्कुल हमारे कर्टन्स की तरह हो जाएं, बिल्कुल रूम से मैच चीज़ें सबको अच्छी लगती हैं. तो कलर स्कीम भी है इसमें? इसमें बेसिकली जो बेसिक कलर होते हैं ना वो तो हर वक्त अवेलेबल होते हैं. वो कस्टमाइज आप बनवा देते हैं? वो जो है ना, अगर किसी की डिमांड हो ना कि मेरे फर्नीचर के साथ इसको मैच करना है तो वो हम कर देते हैं. लाइट वुड, डार्क वुड, गोल्डन, जो भी कोई कलर के हम वैसा कर देते हैं. वारंटी सिस्टम है इसमें कोई, या फिर बस दिया और ख़राब हो गया तो आपका? नहीं, इसमें ये होता है जो PMSM मोटर होती है ना, इसने जब चलना है ना तो इसने हीट अप नहीं होना. अगर आप इसको 6 माह कंटिन्यूसली चलाने के बाद भी हाथ लगाएंगे तो ये रूम टेम्परेचर पे होगा. कौन हाथ लगाएगा वैसे? वैसे मैं बात कर रहा हूँ चेक करने के लिए. अगर जो आपका नॉर्मल फ़ैन होता है ना, जो कन्वेंशनल फ़ैन है, उसको आप 5 मिनट के बाद हाथ नहीं लगा सकते. लेकिन हाथ लगाएगा कौन? मतलब आप स्टैंड वाले फैंस की बात कर रहे हो? नहीं, सीलिंग फ़ैन की बात करो. ओके. वैसे ये होता है ना, बताने के लिए आपको कह रहे हैं ना कि हीट अप नहीं होना, उसने जलना नहीं. बेहतरीन. जब उसने जलना नहीं है तो उसकी लाइफ जो है ना वो बहुत ज़्यादा होती है. जी, ये भी एक बेहतरीन ऑफर है. आप जब कैंपेन देखने जाएं तो इनके स्टॉल को भी विजिट कीजिएगा. शायद हो सकता है आपको कोई चीज़ नहीं लगे और आप ये भी परचेज कर लें. एक छोटे से ब्रेक के बाद वापस आते हैं. स्टे ट्यून्ड. वेलकम बैक. रेहान ज़ैदी साहब के साथ दोबारा बात करते हैं. सर ये बताइए कि इस सोसाइटी के चेयरमैन कौन है? सोसाइटी के चेयरमैन जो हैं चौधरी मोहम्मद सलीम नूर साहब हैं. ये 5 भाई हैं माशाल्लाह. सबसे बड़े चौधरी सलीम नूर साहब हैं, फिर शब्बीर हुसैन साहब हैं, फिर चौधरी शकील नूर हैं, फिर चौधरी जमील नूर हैं, और सबसे छोटे चौधरी नदीम नूर हैं. 5 भाई हैं माशाल्लाह, और पाँचों जो है इनका एका देख के, इनकी यूनिटी देख के थोड़ा सा मैं रश करता हूँ. आई एम द ओनली सन ऑफ माई पेरेंट्स. तो मुझे बताइए 5 भाई हैं, इनका एका देख के बड़ी खुशी होती है. सलीम नूर साहब माशाल्लाह तकरीबन 7 साल से इस फील्ड में हैं और बड़े खुले दिल के मालिक हैं माशाल्लाह. हाँ, उसकी मतलब उन्होंने अब तक 7-8 गाड़ियाँ दे चुके हैं, कोई 30 से ऊपर मोटर बाइक्स दे चुके हैं, लातादाद प्लॉट्स उन्होंने दिए हैं मुख्तलिफ हमारी सोसाइटीज़ में. और मेरे लिए ऑनर ये है कि 2020 जनवरी 1 को उन्होंने मुझे उम्रे का पैकेज दिया था माशाल्लाह,
اور اپ کمنگ حج پہ انہوں نے مجھے, میری وائف اور میری والدہ کو حج پیکیج دیا ہے. زبردست. اچھا میں یہ سوال کرنے ہی والی تھی کہ ایمپلائز کی جانب سے جانتے ہیں کہ جو ان کی کمپنی کے ایمپلائز ہیں ان کے لیے چودھری صاحب کیا کیا کرتے ہیں؟ ان کے لیے مطلب عید بقرعید پہ ایک تو بونس ہوتے ہیں, ارے واہ, کہنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. وہ ماشاءاللہ عید بقرعید پہ بونس دیتے ہیں, اور ہر سال جو ورکرز ہیں ان کی سیلری بڑھاتے ہیں. کبھی کبھی تو ایسا بھی ہوا ہے کہ ایک شخص کی 2 بار جو ہے وہ تنخواہ بڑھائی گئی ہے. پروموشنز ہوتی ہیں, اور وہ کسی کو پلاٹس دے دیتے ہیں, یعنی کہ اپنے منشی تک کو انہوں نے کہا کہ بس یہ 5 مرلے کا پلاٹ تمہیں دیا, آج وہ اپنا گھر بنا رہا ہے اس پہ. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو, اور پھر یہ کہ وہ جب کھانا کھاتے ہیں تو اس میں وہ کہتے ہیں سب بیٹھ کے ساتھ کھاؤ, الگ سے ان کے سامنے کچھ نہیں رکھا جاتا. اگر کبھی رکھا بھی جاتا ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی ایکویلٹی. سو دس از دا بیسک تھنگ وچ ہی از شوئنگ فرام ہز پرسنالٹی. سو مطلب ہم سب ان کے کہہ لیں کہ مرید کہنے لگے تھے آپ. نہیں, بس کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہی از اے جینٹل مین پرسنالٹی, بولڈ پرسنالٹی, امپریس بائی ہارٹ. اچھا ہم ان سے جانتے ہیں سر, یہ بتائیں کہ جو امپلائز ہیں ان کو بھی کچھ خاص آفر دی جا رہی ہے, یا وہ آئیں گے تو ایک پلاٹ کے ساتھ پلاٹ فری ہے, یا کچھ آف ہے؟ نہیں, ہم نے امپلائز کو ایسا کیا ہوا ہے کہ امپلائز تک کے لیے ہم نے ایسا کیا ہوا ہے کہ وہ اگر 5 سیل کرتے ہیں وہ, تو ان کو بھی ہم نے گاڑی آفر کی ہوئی ہے. اگر وہ 5 پلاٹ سیل کر دیتے ہیں تب ان کو آفر دی گئی. نہیں, میں خریدنے کے حوالے سے بات کر رہی ہوں. نہیں, امپلائز کے خریدنے کی تو آپ بات ہی نہ کریں, کیونکہ ویسے مل جاتا ہے. نہیں, لیٹ سپوز میں آپ کو مثال دے رہا ہوں کہ اگر ایک پلاٹ ہے 25 لاکھ روپے کا, اور امپلائی کہتا ہے کہ مطلب مجھے اپنی ذات کے لیے لینا ہے, تو میں کیسے بتاؤں کہ مطلب وہ بڑے کم پرائز میں سلیم صاحب جو ہیں اس کو دے دیتے ہیں, اور ایون کہ اس کے پاس پیسے ہی نہیں ہیں پورے, تو وہ انسٹالمنٹ پہ کہتے ہیں آرام سے دیتے ہیں, مطلب وداؤٹ ڈاؤن پیمنٹ. دیٹس وائی واٹ آئی ایم سیئنگ از امیزنگ. مجھے تو لگتا ہے کہ کلائنٹس تو ان کے پاس آنے ہی والے ہیں, اس کے بعد تو ایس جی گروپ پہ لائن لگنے والی ہے جابس کے لیے. ایسا ہونے والا لگ رہا ہے اس کے بعد. بے شک ان کی خواہش ہے کہ میرے پاس 1000 کی ٹیم ہو. جو آپ کی منزل ہماری مارکیٹنگ کمپنی ہے, اس میں سلیم بھائی کی خواہش ہے کہ 1000 سے زیادہ جو ہے امپلائی. سر اس کا تو نام ہی اتنا خوبصورت ہے نا کہ آپ کی منزل. جی بالکل, مطلب آپ کی اصل منزل آپ کو پکار رہی ہے, جس کے بارے میں آپ سوچتے رہتے ہیں. ہم آپ کی منزل پہ بات کریں گے ان سے کہ اس میں کیا کیا نیا ہے. اس میں دیکھیں, سب سے ہماری جو پوری کوشش ہے کہ جو ان کی خواہش ہے کہ ناٹ اونلی لاہور, آل اوور دا پاکستان. ایون ہمارے کلائنٹس ہیں جو اٹلی میں, ڈینمارک میں, یو ایس اے میں, دبئی میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہ وہاں سے ہمیں مارکیٹ کرتے ہیں آپ کی منزل کے تھرو. تو الحمدللہ یہ ایک ایسی اپارچونٹی ہے ان لوگوں کے لیے بھی جو گھر پہ مطلب وومنس لڑکیاں بیٹھی ہوئی ہیں, یا جو گھر پہ پڑھائی کر رہے ہیں, تو وہ گھر بیٹھ کے بھی ہمارے ساتھ جوائن کر سکتے ہیں, اور دے کین ارن مور دین 200,000 ان اے منتھ. مور دین 200,000 ان اے منتھ دے کین ورک فرام ہوم. زبردست. جی ہمارے ساتھ تیمور بھی موجود ہے. تیمور یہ بتائیں مجھے کہ فینس کے حوالے سے آپ نے بات کی, ویسے میرے ذہن سے نہیں نکل رہی ہے کہ آپ اس کو ہاتھ لگا سکتے ہیں, اس کو آپ ایکسپلین کر دیں. بیسیکلی لیٹس سپوز اگر آپ کا پنکھا چلتا چلتا بند ہو گیا, اب آپ نے الیکٹریشین کو بلایا, یا آپ نے خود چیک کرنا ہے اس کو کہ کیا ہوا ہے اس کو, تو آپ نے مطلب اتنے ریلائبل فینز ہونے چاہیے نا, ہم کیوں اتنی جلدی خراب ہو اصل میں جائیں گے؟ ہمارے پاکستان کا المیہ یہ ہے کہ ہمارا جتنا انرجی کا شارٹ فال ہے وہ ہماری ناقص پروڈکٹس کی وجہ سے ہی ہے. اگر ہماری پروڈکٹس اچھی ہوں گی, جیسے ہم نے پی ایم ایس اے موٹر یا بی ایل ڈی سی موٹر انٹروڈیوس کروائی ہے, تو یہ ایک سٹینڈرڈ ہے اس کا ٹیکنالوجی کا. زبردست. اب آپ جو ہمارے کنونشنل فین ہیں, اگر انہی کے اوپر رہیں گے تو ہمارا مزید جو ہے نا, ہماری 60% انرجی کا شارٹ فال ہماری فینز کی وجہ سے ہے, کیونکہ ان کی کوالٹی وہ نہیں ہوتی جو ہونی چاہیے. تو اس کو آپ نے اگر چینج کرنا ہے تو آپ نے ہاتھ تو لگانا ہے نا. زبردست. جی یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. تیمور کا ہم بہت شکریہ ادا کرتے ہیں, آپ ہمارے پروگرام میں آئے, آپ کا بہت شکریہ. ریحان زیدی صاحب کا بھی بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. سر تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. اور آپ سے بھی ہم اجازت لیتے ہیں, لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ایک بار پھر یاد دلاتی چلوں, 13, 14, 15 کی میں نے آپ سے بات کی تھی کہ ایکسپو سٹارٹ ہو رہا ہے لینس اسٹارٹ کی جانب سے. امیزنگ ایکسپو ہے, آپ نے ضرور جانا ہے. آج اس کا فرسٹ ڈے ہے. ابھی اٹھیں, ناشتہ آپ نے کر لیا ہوگا, فوراً گاڑیاں نکالیں اور پہنچ جائیں, وزٹ کر لیں. ایک
کیا پتہ آپ کو اتنا اچھا لگے اور اچھا اتنا لگے کہ آپ پرچیز بھی کر لیں, ساتھ میں ایک قیمتی انعام لے کر واپس آ جائے, اور قیمتی انعام آپ کی ڈاؤن پیمنٹ سے شاید اوپر ہی ہو کچھ. تو اپنی میزبان کو اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.